नाजरीन, ड्रामा सीरियल दिल नादान की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होने वाली है, क्योंकि तानिया न सिर्फ जुनेद से तलाक लेने में कामयाब हो जाएगी बल्कि ज़ावियर के दिल में दर नायाब के लिए यह गलत फहमी भी पैदा कर देगी कि जैसे दर्रे नायाब और जुनेद का आपस में कोई उफ्र है। इस वजह से जुनेद ने तानिया को तलाक दी है। तानिया तो अब डबल गेम खेल रही है, तन्हाई में जुनेद को तलाक देने पर उकसाती है और सब घर वालों के सामने यूं जाहिर करती है जैसे जुनेद खुद इसे तलाक देना चाहता है, क्योंकि जुनेद के दिल में आज भी इसकी पहली मोहब्बत जिंदा है। जुनेद तो तानिया की उन मक्कारियों से और गोल्फ से तंग आ चुका है। तानिया की मां को कॉल करके पूछता भी है कि ओंटी प्लीज मुझे एक बात सच सच बताएं कि क्या तानिया के दिल में कोई और है, क्या वो किसी और को पसंद करती है। लेकिन दरदान साफ मकर जाती है और कहती है कि तानिया सिर्फ और सिर्फ तुमसे मोहब्बत करती है, बस अपनी दाल नून काफ की वजह से कुछ परेशान है। अगर तुम उसे आउट कंट्री ले जाओ तो मुझे लगता है कि तानिया में सटोबल हो जाएगी। जिन्हें जब तानिया से वटवफ कंट्री जाने की बात करता है तो साफ इनकार कर देती है, लेकिन फिर जुनेद के प्रिंट से कहती है कि मैं तो बहुत दफा जुनेद को कह चुकी हूं कि मेरे साथ कहीं वटवफ कंट्री चली, लेकिन जुनेद हर बार इनकार देता है। अब तो जुनेद का सब्र जवाब दे जाता है और फिर तानिया जब सबके सामने ये परसेंट करती है जैसे जुनेद ने मेरे ऊपर हाथ उठाया हो, और ये पहली बार नहीं बल्कि वो हमेशा से ही तानिया की पिटाई करता आया है, लेकिन इसने सबके सामने कभी इस चीज का जिक्र इसलिए नहीं किया कि घर का माहौल खराब ना हो। तो जुनेद अपने माँ बाप से कह देता है कि मैं तानिया को तलाक देना चाहता हूँ, लेकिन गजनफर और निगार जने को ऐसा सोचने से भी मना कर देते हैं और इसे समझाते हैं कि दुर्दाना का सोशल सर्किल बहुत स्ट्रोंग है। अगर तुमने तानिया को तलाक दी तो हमारी बहुत बदनामी हो जाएगी। जुनेद अपने प्रिंस को कॉन्विंस करने की कोशिश भी करता है कि तलाक साना है, खुद चाहती है, लेकिन इसके माँ बाप तो ये मानने को तैयार ही नहीं, क्योंकि तानिया खुद को उनके सामने प्रेजेंट ही ऐसा कर चुकी है। दरअसल तानिया यही चाहती है कि जुनेद तलाक दे तो बुरा भी वो बने और इस तरह तानिया विक्टिम बन के ज़ावियर की सिंपैथी हासिल करने में कामयाब हो जाए। अब इसके साथ साथ तानिया उन कोशिशों में भी है कि जुनेद और दर्रे नायाब का उफ्र मशहूर कर दे ताकि सबके सामने ये साबित कर सके जुनेद दरअसल तानिया को छोड़ना ही इस दौर नायाब की वजह से चाहता है। और जब ज़ावियर को यकीन हो जाए कि दर नायाब का उसके छोटे भाई जुनेद के साथ चक्कर चल रहा है तो जाहिर है कि वो दर्रे नायाब को तलाक देने में एक लम्हा भी नहीं लगाएगा। जो उन कोशिशों में अब दिन रात लगी रहती है तो उसे एक बहुत अच्छा मौका भी मिल जाता है। दरअसल दूर नायाब जो ज़ावियर के रवैये की वजह से बहुत ज्यादा उदास परेशान है। अब जुनेद जब दर्रा नायाब को परेशान और अकेले बैठे देखता है तो उसकी तरफ पहुंच जाता है। दारी नायाब से पूछने की कोशिश भी करता है कि आखिर उदासी परेशानी की क्या वजह है, लेकिन जो नियत को कुछ भी नहीं बताती। 80 दौरान में नर्स का दियत प्लान के मुताबिक खाना भी लेके पहुंच जाती है, लेकिन दुरेनायाब कुछ भी खाने से इनकार कर देती है। जुनेद को दुरेनायाब की फिक्र होती है क्योंकि वो काफी कमजोर भी लग रही है, तो वो इसे समझाने की कोशिश करता है कि आपको अब अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपने होने वाले बच्चे के लिए भी। और जुनेद खुद अपने हाथों से जाके उठा के दर्रे नायाब को पिलाने की कोशिश करता है, तो तानिया जो पीछे खड़ी ये सब मंजर देख रही है अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लेती है। जिन्हें दौरे नायाब का मूड ठीक करने के लिए अच्छी अच्छी बातें करता है, जिस पे दरी नायाब मुस्करा देती हैं, जो तानिया चोरी छुपे उनकी ये तमाम उक्तियां इस रिकॉर्ड कर रही है। दिल ही दिल में सोचती है कि जितना हंसना है हंस लो दर्रे नायाब, क्योंकि इसके बाद तो पूरी जिंदगी तुमने सिर्फ रोना है। और अगले दिन दारनियाब के सर पे पहुंच जाती है कि तुम इस घर में कौन सा खेल खेल रही हो। दार नायाब तो तानिया की बात सुन के हैरान होती है कि वो क्या कहने की कोशिश कर रही है, तो तानिया कहती है कि दौर नायाब में हर चीज नोटिस कर रही हूं। भई वाह, क्या गेम खेल रही हो तुम, एक तीर से दो शिकार। ये तो मुझे पता है कि बाबे हो जाने के बाद ज़ावियर ने तुम्हें तलाक देने का फैसला कर लिया है। 80 लिए तो तुम्हारा कमरा भी से खुद से अलग कर दिया है, लेकिन ये बताओ कि ज़ाविया से तलाक के बाद कहीं तुम्हारा जुनेद से शादी करने का प्लान तो नहीं है। तानिया की ये बेहुदा बात सुन के दौर नायाब के पांव तले से तो जैसे जमीन सरक जाती है कि वो किस कदर घटिया इल्जाम लगा रही है।
در نایاب پر اور ساتھ ہی ساتھ پریشان بھی ہو جاتی ہے کہ اس کا مطلب ہے زاویئر نے اس وجہ سے میرا خود سے الگ کیا ہے کہ وہ سوچے بیٹھے ہیں کہ جیسے ہی ہوگا وہ مجھے اپنی زندگی سے نکال دیں گے۔ اب زاویئر نے تو دور نایاب کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے اسے دوسرے روم میں شفٹ کر دیا ہے تاکہ زاویئر کے لاتے نغد کام کی وجہ سے دور نایاب اور اس کے ہونے والے بچے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور دور نایاب کے لیے خاص طور پہ نرس بھی ہے جو دور نایاب کی دیت کا اس کی اشرچنسی کا روٹنے کا مکمل خیال رکھے گی۔ لیکن در نایاب کو یہ سب نہیں چاہیے، بلکہ وہ تو زاویئر کے اس رویے پہ دل ہی دل میں بہت زیادہ پریشان ہے، اداس ہے، کیونکہ ایسے وقت میں اسے لگتا ہے کہ اسے سب سے زیادہ زاویئر کی ضرورت ہے۔ زاویئر کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ عورت جب پرگنانٹ ہوتی ہے تو اس کے سامنے اس انسان کو ہونا چاہیے جسے وہ سب سے زیادہ چاہتی، اس سے اس کے ہونے والے بچے پر اور عورت کی صحت دونوں پر بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔ لیکن زاویئر تو دور نایاب کو کم عقل ہی سمجھتا ہے، اس لیے کہتا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایسے کون سے الفاظ ہیں جن کے ساتھ تم سے بات کی جائے اور تمہیں میری بات پانی سے سمجھ آ جائے۔ اگر میں نے کہہ دیا ہے کہ تم اپنا سامان لے کر ساتھ والے کمرے میں شفٹ ہو جاؤ تو اس پہ بھلا اتنی بحث کی کیا ضرورت ہے؟ دور نایاب زاویئر کے اس طرح فورس کرنے پہ ساتھ والے کمرے میں شفٹ تو ہو جاتی ہے، لیکن اندر ہی اندر گھلتی رہتی ہے، کیونکہ اس سے اجاویار سے دوری بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی، اور اسے سمجھاتے ہیں کہ دردانہ کا سوشل سرکل بہت سٹرونگ ہے، اگر تم نے تانیہ کو طلاق دی تو ہماری بہت بدنامی ہو جائے گی۔ جنید اپنے پرنس کو کانوینس کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے کہ طلاق ثانہ ہے، خود چاہتی ہے، لیکن اس کے ماں باپ تو یہ ماننے کو تیار ہی نہیں، کیونکہ تانیہ خود کو ان کے سامنے پریزنٹ ہی ایسا کر چکی ہے۔ دراصل تانیہ یہی چاہتی ہے کہ جنید طلاق دے تو برا بھی وہ بنے، اور اس طرح تانیہ وکٹم بن کے زاویئر کی سمپتھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ تانیہ ان کوششوں میں بھی ہے کہ جنید اور در نایاب کا آفر مشہور کر دے تاکہ سب کے سامنے یہ ثابت کر سکے جنید دراصل تانیہ کو چھوڑنا ہی اس دور نایاب کی وجہ سے چاہتا ہے، اور جب زاویئر کو یقین ہو جائے کہ در نایاب کا اس کے چھوٹے بھائی جنید کے ساتھ چکر چل رہا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ در نایاب کو طلاق دینے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگائے گا۔ جو ان کوششوں میں اب دن رات لگی رہتی ہے تو اسے ایک بہت اچھا موقع بھی مل جاتا ہے۔ دراصل دور نایاب جو زاویئر کے رویے کی وجہ سے بہت زیادہ اداس پریشان ہے، اب جنید جب درہ نایاب کو پریشان اور اکیلے بیٹھے دیکھتا ہے تو اس کی طرف پہنچ جاتا ہے، داری نایاب سے پوچھنے کی کوشش بھی کرتا ہے کہ آخر اداسی پریشانی کی کیا وجہ ہے، لیکن جو نیت کو کچھ بھی نہیں بتاتی۔ 80 دوران میں نرس کا دیت پلان کے مطابق کھانا بھی لے کے پہنچ جاتی ہے، لیکن در نایاب کچھ بھی کھانے سے انکار کر دیتی ہے۔ جنید کو دور نایاب کی فکر ہوتی ہے کیونکہ وہ کافی کمزور بھی لگ رہی ہے، تو وہ اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ آپ کو اب اپنی صحت خیال رکھنا چاہیے، صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اپنے ہونے والے بچے کے لیے بھی، اور جنید خود اپنے ہاتھوں سے جا کے اٹھا کے در نایاب کو پلانے کی کوشش کرتا ہے، تو تانیہ جو پیچھے کھڑی یہ سب منظر دیکھ رہی ہے اپنے موبائل میں ریکارڈ کر لیتی ہے، جنہیں دور نایاب کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے اچھی باتیں کرتا ہے، جس پہ دری نایاب مسکرا دیتی ہیں، جو تانیہ چوری چھپے ان کی یہ تمام اکتیوتے اس ریکارڈ کر رہی ہے۔ دل ہی دل میں سوچتی ہے کہ جتنا ہنسنا ہے ہنس لو در نایاب، کیونکہ اس کے بعد تو پوری زندگی تم نے صرف رونا ہے۔ اور اگلے دن دارنیاب کے سر پہ پہنچ جاتی ہے کہ تم اس گھر میں کون سا کھیل کھیل رہی ہو۔ دار نایاب تو تانیہ کی بات سن کے حیران ہوتی ہے کہ وہ کیا کہنے کی کوشش کر رہی ہے، تو تانیہ کہتی ہے کہ دور نایاب میں ہر چیز نوٹس کر رہی ہوں۔ بھئی واہ کیا گیم کھیل رہی ہو تم، ایک تیر سے دو شکار، یہ تو مجھے پتہ ہے کہ بابے ہو جانے کے بعد زاویئر نے تمہیں طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اسی لیے تو تمہارا کمرہ بھی سے خود سے الگ کر دیا ہے، لیکن